बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आज 21 रबीउस्सानी जुमा के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लो। 3 मिनट बाद मौजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। प्यार दोस्तों, दौलत मरते दम तक ख़त्म नहीं होगी। आज अगर आप अपना मुकद्दर संवारना चाहते हो, अपने घर को दौलत से भरना चाहते हो, किराए के मकान में रहते हो, ज़ाती मकान ख़रीदना चाहते हो, कर्ज से निजात चाहते हो, तो प्यारे दोस्तों इस वीडियो को एक लम्हे के लिए भी स्किप मत करना। इस वीडियो को मुकम्मल देखना, वजीफ़े को समझना और फिर इस वजीफ़े को करना। इंशाअल्लाह वजीफ़ा पढ़ते ही मौजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। आज ऐसा पावरफुल और मुजर्रिब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि आज अल्लाह पाक की ज़ात से घर मांगोगे, घर मिलेगा। गाड़ी मांगोगे, गाड़ी मिलेगी। मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज़ों से निजात, दुनिया की हर हाजत पूरी होगी। आपके घर में इतना रिस्क और दौलत आएगा कि लोग आपसे पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि इतना दौलत और पैसा कहाँ से आया। ये वजीफ़ा पढ़कर पूरे साल की दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा, पूरे साल की तंगदस्तियाँ ख़त्म हो जाएंगी, एक नई ज़िंदगी का आगाज़ हो जाएगा जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना किसी से मांगना पड़े। तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए। आज 21 रबीउस्सानी जुमा के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लो। जो बंदा साल में एक बार ये वजीफ़ा पढ़ लेता है, पूरा साल किसी और वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़ती हैं, ना ही लोगों की मोहताजी देखनी पड़ती है। रबीउस्सानी का महीना बहुत हुर्मत और बरकत वाला महीना है। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, रबीउस्सानी के महीने की बेशुमार फजीलतें और बरकतें हैं। अल्लाह के हबीब खुद इन रातों में क़याम किया करते। आज अपने घर में बैठे बैठे ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ लेना। ये एक ऐसी दुआ है जो अर्शे इलाही के साथ लटकी हुई है। ऐसे कलिमात हैं जो रब के लाडले कलिमात हैं। इन कलिमात को पढ़ने वाला रब का लाडला बन जाता है। रब करीम से जो मांगता है मेरा अल्लाह हर हाजत को पूरा करता है। अगर आप अल्लाह के लाडले होना चाहते हैं, अगर आप भी अल्लाह ताला के पसंदीदा होना चाहते हैं, अगर आप अल्लाह ताला से अपनी हर हाजत, अपनी हर ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं, तो आज 21 रबीउस्सानी जुमा के दिन ये वजीफ़ा पढ़ने से आपके घर दौलत से भर जाएगा। आपके घर में शोर मच जाएगा कि वाकई गैब से मदद आ चुकी है। आप बहुत से वजीफ़े पढ़ते होंगे, लेकिन रबीउस्सानी के महीने की फजीलत और बरकत अपनी है। जब कोई ख़ास वजीफ़ा किसी ख़ास मकसद के लिए, किसी ख़ास हाजत के लिए पढ़ा जाता है, तो पढ़ने वाले को रब की ज़ात बेहतर नहीं बेहतरीन नवाजती है। क्योंकि वो ज़ात इतनी रहमान है, इतनी करीम है, जब किसी को देने पर आती है, ना शक्लें देखती है, ना आमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमाती है। बहुत से लोगों ने रमज़ान के महीने को, मुहर्रम के महीने को, रबीउल अव्वल के महीने को लापरवाही में गुजार दिया, और देखते ही देखते आज रबीउस्सानी की 21 तारीख और जुमा का दिन आ चुका है। अगर अब भी आपने रबीउस्सानी के महीने को लापरवाही में गुजार दिया, तो फिर दर दर की ठोकरें आपका मुकद्दर बन जाएंगी। फिर आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आज 21 रबीउस्सानी जुमा के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर सिर्फ एक बार इस अमल को पढ़ के देखिए। सिर्फ एक बार पढ़ते ही आपकी हर हाजत मुराद पूरी हो जाएगी। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे, कामयाबियां मुकद्दर बन जाएंगी। आप जिस चीज़ में हाथ डालेंगे वो सोना बन जाएगी। जो कई सालों से आपको न मिल सका वो आज मिल जाएगा। आपने करना क्या है, अमल को ज़रा ध्यान से समझिएगा। बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लजपाल ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। छोटा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अगर दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं ज़्यादा बेहतर है। एक मरतबा सवाब की नीयत से मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नीयत कर लेनी है।
اگر آپ اپنا گھر چاہتے ہیں تو اس کی نیت کر لیں، اگر آپ قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، قرض سے نجات چاہتے ہیں تو اس کی نیت کریں، من پسند نوکری، من پسند شادی، یہاں تک کہ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے اس کی نیت کر لیں، بیٹیوں کے رشتوں کے بارے میں پریشان ہیں، کاروباری مسائل ہیں، یا کوئی بھی آپ کا زندگی کا کوئی بھی مسئلہ ہے، اس کی نیت کر کے اس عمل کو شروع کر دیں، انشاءاللہ ناممکن کام بھی ممکن ہو جائے گا۔ نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یہ قرآنی آیت، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا، مدد مانگتے ہی اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرما دیتے ہیں۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے، یہ آیت پڑھنے والے کے رزق میں، مال میں برکتیں اور فضیلتیں ہو جاتی ہیں۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس آیت کو نہ زیادہ نہ کم صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ صرف 11 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے سے، رب کریم کا شکر ادا کرنے سے انسان اللہ کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ صرف 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے سے آپ کے مال میں، جان میں برکتیں، وسعتیں اور فضیلتیں آ جائیں گی۔ پیارے دوستوں، 11 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ پیارے دوستوں، آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس قرآنی آیت کو اگر کسی فقیر نے پڑھا، رب کریم نے فقیر سے بادشاہی عطا فرمائی، اگر کسی بے روزگار نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے روزگار عطا فرمایا، اگر کسی بے اولاد نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے نرینہ اولاد عطا فرمائی۔ 21 بار پڑھتے دوران اگر آپ کی 21 حاجات ہیں، 21 خواہشات ہیں، 21 مقاصد ہیں، تو رب کریم 21 بار اس قرآنی آیت کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت اور مقصد کو پورا فرما دیں گے۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں آپ کو بازو سے پکڑ کر مصلے پر بٹھاتا اور کہتا کہ سبحان اللہ و بحمدہ اور سبحان اللہ العظیم کو 21 بار پڑھ لو اور اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد کے نظارے اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ پیارے دوستوں، پھر فوری طور پر تیسرا وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام یا غنیوں۔ یا غنیوں کا مطلب ہے اے غنی کر دینے والی ذات، اور غنی کا مطلب ہے جب کوئی انسان غنی ہو جاتا ہے، جب رب کریم کسی بندے کو غنی کرتے ہیں تو اس کی نسلوں تک رزق اور دولت کی کمی نہیں آتی۔ پیارے دوستوں، آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کو دنیا اور آخرت میں کامیابی کے ساتھ اللہ غنی کر دے، ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے۔ تو پیارے دوستو، اس کے لیے ضروری ہے کہ آج 21 ربیع الثانی جمعہ کے دن تیسرے نمبر پر آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اور وہ ہے یا غنیوں۔ آپ نے اس نام کو صرف اور صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اس عمل کے دوران کسی چیز سے بات نہیں کرنی۔ پیارے دوستوں، اب آپ نے چوتھے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سورہ کوثر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتینک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے اور آخر میں درود پاک پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہاتھ جوڑ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں رزق اور دولت عطا فرمائیں گے۔